राहब बहुत बुरी शोहरत रखती थी। वो बहुत बदनाम थी, एक कस्बी थी। उसका मजहब से भी कोई ताल्लुक ना था जो उसे उस लादीन माशरे में कुछ इज्जत तो देता। जिंदगी और मौत के एक फैसले ने उसकी जिंदगी बदल दी और वो पूरी दुनिया को उम्मीद देने वाले खुदा के मंसूबे का हिस्सा बनी। राहब कपड़ा बेचती और जीने के लिए कुछ न कुछ करती रहती। वहां एक हमला आवर कबीले की खबर फैल रही थी। ये कबीला एक अनदेखे खुदा की इबादत करता था। उस खुदा ने अपनी कौम को दरिया के उस पार बादशाहों पर फतह दिलाई थी। राहब का शहर उस इलाके का मजबूत तरीन किला बंद शहर और दिफाई लिहाज से बहुत मजबूत था, लेकिन फिर भी राहब के शहर के लोग बहुत खौफजदा थे। राहब शहर के फाटक पर गाहकों की उम्मीद में खड़ी थी, लेकिन उसकी बजाय उसे कुछ अजनबी मिले। वो समझ गई कि वो सहराई कबीले के जासूस थे। उसे यकीन था कि उनका खुदा उन्हें फतह देगा, सो वो उन्हें अपने घर ले गई। वो लोग उसके शहर की दीवारों के बारे में जानना चाहते थे। बादशाह के मुखबरों को जासूसों की खबर मिली और वो उन्हें ढूंढने आ निकले। बादशाह का हुक्म है, दरवाजा खोलो। उसने अपनी जबीलत पर अमल किया, क्योंकि उसने कोई आम से मर्दों को नहीं बल्कि जासूसों को छुपा रखा था। उसने जाने बगैर उस खुदा का इंतखाब कर लिया। उसी खुदा पर ईमान के तहत वो हरकत में आ गई। इसमें खतरा भी था, उसके अपने लोग उसे मार डालते, लेकिन वो जानती थी कि ये एक मुख्तलिफ और हकीकी मामला है। उसने बादशाह के सिपाहियों को बताया कि जासूस उसके घर आए तो थे, लेकिन फिर वो शहर छोड़कर चले गए। उसने सिपाहियों से कहा कि जासूसों को शहर के रास्ते में तलाश करें। आखिर वो चले गए। शहर के फाटक पर सिपाही थे और राहब की छत पर मौजूद मर्दों के पास फरार का कोई रास्ता नहीं था। राहब ने ये सब कुछ इस यकीन के साथ किया था कि उनका खुदा हकीकी खुदा था, लेकिन अब उसका क्या होगा? एक कस्बी की जिंदगी इस शहर में इससे ज्यादा बुरी क्या होती? सहरा से आने वाले अजनबियों ने उसे एक इंसान समझा, इस्तेमाल की चीज नहीं। राहब ने कहा, मुझसे खुदावंद की कसम खाओ, क्योंकि मैंने तुम पर मेहरबानी की है, तुम भी मेरे घराने पर मेहरबानी करोगे। मुझे कोई सच्चा निशान दो कि जब तुम शहर फतह करोगे तो हमें मरने नहीं दोगे। लेकिन वो नहीं जानती थी कि खुदावंद के उसके लिए फैसले ने सब कुछ बदल दिया था। जासूसों ने राहब से वादा किया कि अगर वो सिपाहियों को उनके बारे में न बताए और अपने खानदान को अपने घर में रखे तो वो जंग के दौरान उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचने देंगे। उसने फैसला कर लिया था। उन्होंने कहा, सुर्ख रंग के सूत की डोरी खिड़की के साथ बांध दे तो उसका घर महफूज रहेगा। फिर वो रस्सी के जरिए शहर की दीवार के बाहर जा उतरे। राहब ने अपने खानदान को आने वाली तबाही के बारे में बताया। उसने उन्हें अपने घर आने को कहा, लेकिन उन्होंने मजाक उड़ाया। वो उसके घर में नजर नहीं आना चाहते थे, वो बदनाम जो थी। राहब इंतजार में थी कि अब क्या होगा। खबर आई कि हमला आवर दरिया पार कर चुके हैं और खुदावंद ने उनके लिए दरिया खुश्क कर दिया था। शहर के फाटक बंद कर दिए गए। शहर के लोग और सिपाही लरज रहे थे, सब खौफजदा थे। किसी को शहर के अंदर आने या बाहर जाने की इजाजत ना थी। कई दिन गुजर गए, लेकिन हमला आवर न पहुंचे। फिर एक सुबह राहब ने एक अजीब सी आवाज सुनी, नरसिंगों की आवाज। उसने देखा कि गैर मुल्की शहर को घेरे हुए हैं।
کیا یہی وہ دن ہے؟ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ شک کے باوجود اس کا خاندان دیکھنے آیا کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ لیکن جب حملہ آور اپنے خیموں میں واپس لوٹے تو وہ بھی واپس چلے گئے۔ مزید 5 دن راہب اس اجنبی قبیلے کو شہر کے ارد گرد گشت کرتے دیکھتی رہی، لیکن حملہ آوروں نے نرسنگے پھونکنے کے علاوہ اور کچھ نہ کیا۔ یہ کوئی جنگ تو نہیں لگتی تھی۔ شہر پر خاموشی چھائی تھی، لوگ خوفزدہ تھے۔ 7واں دن بھی اسی طرح سے شروع ہوا، لیکن اس روز حملہ آور شہر کے گرد بار بار گشت کرتے رہے۔ وہ دن آ پہنچا تھا۔ اس نے اپنا سب کچھ خدا کی خاطر داؤ پر لگا دیا تھا۔ کیا وہ اسے بچائے گا یا مرنے دے گا؟ کچھ بھی ہو، وہ اسی کی خدمت کرے گی۔ اسے یقین تھا کہ وہی سچا خدا ہے۔ راہب کا گھبرایا ہوا خاندان اس کے گھر سے شہر کی دیوار کا حال دیکھنے پہنچا۔ حملہ آوروں کے پاس کوئی ایسے ہتھیار نہیں تھے جس سے وہ دیوار توڑ سکتے، لیکن راہب جانتی تھی کہ خدا کوئی راستہ نکالے گا۔ اچانک حملہ آور کامیابی کے نعرے لگانے لگے، جیسے انہوں نے جنگ جیت ہی لی ہو۔ اس کا گھر لرزنے لگا۔ دھواں اور دھول ختم ہوئے تو اس کے کانوں میں گھمسان کی لڑائی کی آواز پڑی۔ راہب نے خاندان کی حفاظت کی اور کہا کہ وہ وہیں ٹھہرے رہیں۔ ان کے لیے وہی ایک محفوظ جگہ تھی۔ اسے خود کو اور انہیں اس وعدے پر قائم رکھنا تھا۔ کچھ خاموشی ہوئی تو راہب نے اپنے دروازے پر ایک جاسوس کی آواز سنی۔ وہ وعدہ پورا کرنے اور انہیں حفاظت دینے آیا تھا۔ خدا نے نہ صرف اسے جسمانی طور پر جنگ سے بچایا، بلکہ اس کی روح کو تاریکی سے بھی نکالا۔ خداوند نے راہب کو نئے لوگوں کے درمیان ایک عظیم خاندان کا حصہ بننے کے لیے چنا۔ سیاہ ماضی کے باوجود خدا نے اسے ایمان کے سبب عزت دی۔ اس نے اپنے خاندان کے برعکس اپنے بچانے والوں کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کی۔ وہ ان 4 عورتوں میں سے ایک ہے جس کا ذکر یسوع کے نسب نامے میں ہے۔ نسب نامے میں عورتوں کا ذکر متنازع بات تھی، اور یسوع کے نسب نامے میں موجود تمام عورتیں ٹھکرائی ہوئی عورتیں تھیں۔ وہ انسانی معیار سے بہت نیچے تھیں، لیکن وہ خدا کے منصوبے کا حصہ بنی۔ یسوع مسیح کو بھی ہماری روحیں بچانے اور ہماری شرمندگی اٹھانے کے سبب ٹھکرایا گیا۔ راہب سمیت یسوع کے نسب نامے میں موجود تمام عورتوں نے ثابت کیا کہ خدا کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کیا ہیں، بلکہ اس زندہ خدا کو جان کر آپ کیا بن جاتے ہیں جس نے خود کو یسوع مسیح میں آشکار کیا۔ پطرس رسول کے الفاظ میں، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن جو باپ دادا سے چلا آتا تھا، اس سے تمہاری خلاصی فانی چیزوں یعنی سونے چاندی کے ذریعے سے نہیں ہوئی، بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے یعنی مسیح کے بیش قیمت خون سے۔